शहर के 7 इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन में 3 रोज की तोसी। मॉडल टाउन, डीएचए, गार्डन टाउन, फैसल टाउन, गुलशन रावी और अंदरून शहर लॉकडाउन रहेगा। बाकी तमाम इलाकों में आज रात 12 बजे लॉकडाउन खत्म हो जाएगा। पंजाब में लॉकडाउन के हवाले से तौसीई नोटिफिकेशन जारी। तालीमी इदारे, शादी हॉल्स, रेस्टोरेंट्स, पार्क्स और सिनेमा हॉल बदस्तूर बंद रहेंगे। समाजी और मजहबी इज्तिमाआत, खेल की सरगर्मियों पर पाबंदी। कारोबारी मराकज़ सुबह 9 से शाम 7 बजे तक। सोमवार तक जुम्मा खुले रहेंगे। ग्रॉसरी और करियाना स्टोर्स हफ्ता भर खुले रहेंगे। बैनुल इजलाई ट्रांसपोर्ट 24 घंटे चलने की इजाजत। नोटिफिकेशन का इतलाक 15 जुलाई तक नाफिजुल अमल रहेगा। यूरोपियन यूनियन एयर सेफ्टी एजेंसी ने पीआईए का फिजाई ऑपरेशन इजाजतनामा 6 माह के लिए मुअत्तल कर दिया। मुअत्तली का इतलाक रात 12 बजे से होगा। तर्जुमान पीआईए कहते हैं जिन मुसाफिरों के पास पीआईए बुकिंग है वो बुकिंग आगे करा लें या रिफंड हासिल कर लें। कोरोना के साथ पोलियो का खतरा भी बढ़ गया। शहर के सीवरेज में एक मरतबा फिर पोलियो वायरस की तस्दीक। गुलशन रावी और आउटफॉर रोड डिस्पोजल स्टेशन के सीवरेज नमूनों में वायरस की मौजूदगी पाई गई। पीटीआई हुकूमत ने तारीख का सबसे बड़ा रिलीफ पैकेज दिया। वजीर आला पंजाब का पंजाब असेंबली इजलास से खिताब, बोले तामीराती शोबे की बहाली के लिए खुसूसी रिलीफ पैकेज दिया गया। डेवलपमेंट बजट में 5 अरब रुपए का इजाफा किया है। एजुकेशन के बजट में 18% का इजाफा किया है। हर जिले में यूनिवर्सिटी कैंपस बनाएंगे। वजीर आला ने कहा सूबे में 12 नए बड़े अस्पताल बनाए जा रहे हैं। 12,000 डॉक्टर्स और हेल्थ प्रोफेशनल्स की भर्ती के लिए मंजूरी भी दे दी गई है, जबकि 10,000 कांस्टेबल्स की मंजूरी और 45 नए थाने भी बनाए जा रहे हैं। एक साल हो गया, कोई करप्शन साबित ना हो सकी। हुकूमत का एहतसाब तमाशा अब ज्यादा देर नहीं चलेगा। अब अगर ये लोग घर ना गए तो अवाम इन्हें घर भेजेंगे। हमजा शहबाज शरीफ की सिटी 42 से खुसूसी गुफ्तगू, बोले मौजूदा हुक्मरानों ने मईशत को तबाह कर दिया। हुक्मरानों की कहीं भी कोई हिकमत अमली दिखाई नहीं देती। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड सैफ अंजुम का तबादला कर दिया गया। डीसी दानिश अफजाल को कमिश्नर लाहौर का इजाफी चार्ज मिल गया, जबकि सेक्रेटरी तिजारत यूसुफ नसीम खोखर सेक्रेटरी दाखिला, मोहम्मद सालेह अहमद फारूकी सेक्रेटरी तिजारत, ओएसडी उमर रसूल सेक्रेटरी पावर डिवीजन तैनात। सेक्रेटरी पावर इरफान अली को एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन रिपोर्ट करने की हिदायत जारी। हुकूमत ने जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में एडिशनल चीफ सेक्रेटरी और एडिशनल आईजी की तकर्री भी कर दी। इनाम गनी को एडिशनल आईजी, जाहिद अख्तर जमान को एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट तैनात कर दिया गया। पेट्रोल निर्खों में होशरुबा इजाफे से तरक्याती मंसूबों की टेंडरिंग का अमल मुतासिर। 36 सरकारी ठेकेदारों की जानिब से अदम दिलचस्पी पर 17 करोड़ से जायद की स्कीमों के लिए टेंडरिंग मंसूख करने का फैसला। टेंडर मंसूख से NA 130, NA 135 और पंजाब असेंबली के 4 हलकों में तरक्याती मंसूबे मुतासिर। पंजाब हुकूमत की अदम दिलचस्पी और फंड्स की कमी। तारीखी भाटी गेट की बहाली का ख्वाब ही रहेगा। वॉल सिटी अथॉरिटी का 90 करोड़ लागत का मंसूबा ड्रॉप करने या पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत मुकम्मल करने पर गौर। प्रोजेक्ट के तहत भाटी और एतराफ का इलाका तारीखी तौर पर बहाल किया जाना था। जिला इंतजामिया को कब्जा माफिया के खिलाफ बाइख्तियार बनाने का फैसला। डिप्टी कमिश्नर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर और एसीज को सेक्शन 14 के तहत क्लास 1 मजिस्ट्रेट के इख्तियारात तफवीज। जिले अफसर इंस्पेक्शन 33 के तहत मुलविस अफराद को 2 लाख जुर्माना और 6 माह की कैद की सजा भी सुनाएंगे। पंजाब हुकूमत का ज़हीन बच्चों की हौसला अफजाई के लिए अहसन इकदाम। सालाना वज़ाइफ में 3 अरब 59 करोड़ का इजाफा कर दिया गया। नए माली साल में तलबा और तालिबात को 13 अरब 85 करोड़ की स्कॉलरशिप दी जाएगी। अवाम पर एक बार फिर LPG बम गिरा दिया गया। फी किलोग्राम कीमत में 4 रुपए का इजाफा। घरेलू सिलेंडर 47 रुपए और कमर्शियल सिलेंडर 180 रुपए बढ़ गया। LPG गैस 114 रुपए फी किलो में दस्तयाब होगी। ओगरा ने माह जुलाई के लिए नई कीमतें जारी कर दी। बजट मंजूरी पर हुकूमती अमलदारी चैलेंज। महंगे पेट्रोल के बाद महंगाई का एक और झटका।
आम आदमी की सवारी मोटरसाइकिल मजीद महंगी हो गई। होंडा कंपनी ने CD70 की कीमत में 1,400 रुपए का इजाफा कर दिया है। होंडा 125 3,000, CG125 10,000 और होंडा CG150 की कीमत 20,000 रुपए बढ़ा दी गई। जिले हुकाम 70 रुपए फी किलो चीनी फराहम करने में नाकाम। जुर्मानों और मुकदमात के खौफ से डीलर्स ने खरीदारी, दुकानदारों ने चीनी की फरोख्त रोक दी। मुख्तलिफ इलाकों में किल्लत का सामना। सालाना क्लोजिंग के बाइस आज यूटिलिटी स्टोर्स पर पब्लिक डीलिंग बंद। अमला दस्तयाब स्टॉक्स की चेकिंग और मालियाती रिकॉर्ड मुरतब करने में मसरूफ। कोरोना से बेहाल मुआशी सूरत हाल। गैस कंपनी ने 500 डेली वेजेस को नौकरियों से फारिग कर दिया। घर भेजे जाने वाले मुलाजमीन बेरोजगारी की अफियत से परेशान, आने वाले कल की फिक्र में मुब्तला। कंपनी की जानिब से नए माली साल पर लेबर एक्ट के तहत बरतरफ मुलाजमीन को दोबारा से बहाल करने की यकीन दहानी। पेट्रोल महंगा करने के खिलाफ एफका का सिविल सेक्रेटेरिएट के बाहर एहतजाज। सरकारी मुलाजमीन के महंगाई लहर के खिलाफ शदीद नारे। हुकूमती कारकर्दगी पर अदम इत्मीनान का इजहार। पेट्रोल महंगा करने के खिलाफ पंजाब असम्बली में पीपल्स पार्टी की करारदाद जमा। असम्बली रुकन मखदूम उस्मान का पुराने निर्ख बहाल करने का मुतालबा। महंगाई की ताज़ा लहर, तनख्वाहें न बढ़ाने और छांटे के खिलाफ रेलवे मुलाजमीन का एहतजाज। IWO ऑफिस न्यू गार्डन में मुजाहिरा। मुलाजमीन की हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी, मांगे पूरी करने का मुतालबा। शहर में कोरोना केसेस में कमी। 24 घंटों के दौरान 301 नए मरीज, मजमूई तादाद 39,047 हो गई। 12 अमवात की तस्दीक। अस्पतालों में भी मरीज कम होना शुरू हो गए। 446 मरीज आइसोलेशन वार्ड में दाखिल। 177 ICU और 97 वेंटिलेटर्स पर मौजूद। सुबह भर में 24 घंटों के दौरान कोरोना के 723 नए मरीज सामने आए और 46 अमवात हुई। जबकि वबा से सबसे ज्यादा मुतासिर लाहौर पुलिस की जानिब से SOPs पर अमल दरामद न करने की शिकायत। CCPO का सिटी 42 की खबर पर नोटिस। अफसरान और मातहत अफसरान को मास्क पहनने का पाबंद करार दे दिया। कोरोना वायरस, बेशतर अस्पतालों के HDU, ICU में मरीजों के लिए जगह ना बची। जनरल अस्पताल के HDU और ICU में 100% बिस्तरों पर मरीज जेरे इलाज हैं। जिना अस्पताल ICU में 100%, सर्विसेज अस्पताल में 75% बिस्तरों पर मरीज मौजूद हैं। महकमा सेहत का टेस्टिंग को मजीद महदूद करने का फैसला। सिम्पटोमेटिक मरीज 10 दिन आइसोलेशन के बाद आइसोलेशन खत्म कर सकते हैं। खांसी, नज़ला, जुकाम और दीगर इलामात खत्म हुए 3 दिन गुजर जाएं तो RT-PCR टेस्ट की जरूरत नहीं है। महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ ने मरासला जारी कर दिया। पंजाब फूड अथॉरिटी जाली दूध माफिया के खिलाफ एक्शन जारी। मोबाइल फूड लैब स्क्वाड की बेदिया रोड पर 6 दुकानों की चेकिंग। 1060 लीटर नाकिस दूध तक कर दिया गया। 2 दुकानें सील कर दी गई। कातिल धाती डोर से रवासात 6 हलाकतें। पुलिस की कारकर्दगी सवालिया निशान। IG पंजाब का पतंगबाजों की तलाश के लिए ड्रोन ऑपरेशन का फैसला। लाहौर समेत दीगर शहरों में फिजाई कैमरों की मदद से कानून शिकनी में मुलव्विस अफराद की तलाश शुरू करने का हुक्म। पुलिस ने आंखें मेच ली। हुक्काम ने गफलत की चादर ओढ़ ली। ओबाश, बदकार और बेहमियत आजाद हो गए। ख्वातीन के लिए घर से बाहर निकलना भी दुश्वार। समनाबाद में मोटरसाइकिल सवार ओबाशों की सरे बाजार नाजेबा हरकत, कैमरे की आंख में महफूज और पुलिस एक्शन की मुंतजिर। मुस्तफा टाउन में जनरल स्टोर मालिक की दलेरी से डकैती वारदात नाकाम बना दी गई। डाकू से पिस्तौल छीनने वाला 55 साला इफ्तिखार गोली लगने से जख्मी हो गया। डाकू फरार होने में कामयाब। लाहौर ये होशियार, मातहत अदालतों में जाली मचलकों की भरमार। जाली मचलकों पर 300 गाड़ियां सपुर्दारी पर हवाले करने का इंकशाफ। SP कार लिफ्टिंग सेल ने घिनौने धंधे में मुलव्विस गिरोह के अराकीन की तफसीलात अदालती अफसरान को भिजवा दिए। सेशन जज के हुक्म पर माफी के खिलाफ कार्रवाई शुरू। 21 जाली जमानती फौरी ब्लैकलिस्ट करार। पेट्रोलियम मसनूआत से मुतालिक दरख्वास्तों की सुनवाई। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट सेक्रेटरी 2 वजीर आजम के पेश न होने पर सख्त बरहम। 1 रोज मोहलत की इस्तदा मुस्तरद।
وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کا اندیا، ریمارکس یہ کہ سنا ہے وہ بولتے ہیں کہ ان کے منہ سے قانون نکلتا ہے، چلو ان کو سن کے دیکھتے ہیں۔ مزید کہا حکم عدولی قطعاً برداشت نہیں، سماعت 9 جولائی تک ملتوی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے اور قلت کی تحقیقات کے لیے پارلیمانی کمیٹی تشکیل دینے کا حکم۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے کہ اگر حکومت خود اس پر کچھ کر لیتی ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ قانون اپنا راستہ خود بنائے گا، پھر رکاوٹ بننے والا خواہ سیکرٹری ہو یا ڈی جی، کوئی نہیں بچے گا۔ عدالت کا اٹارنی جنرل سے فوجداری کمیشن بنانے سے متعلق استفسار۔ چیف جسٹس نے چیئرپرسن اوگرا پر عائد جرمانہ 1 لاکھ روپے چندے میں تبدیل کر کے اور بار ہسپتال میں جمع کروانے کا حکم دے دیا۔ پنجاب کی سرکاری یونیورسٹیز کا ایکٹ تبدیل نہ کرنے کا فیصلہ۔ فیڈریشن آف آل پاکستان یونیورسٹیز اکیڈیمک اسٹاف پنجاب کے گورنر پنجاب کے ساتھ مذاکرات کامیاب۔ وزیر ہائر ایجوکیشن نے معاہدے پر دستخط کر دیے۔ گورنر پنجاب نے یونیورسٹی اساتذہ کو ایکٹ تبدیل نہ کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ شاہپور کانجرا منڈی میں قربانی کے جانور لانے کا سلسلہ شروع، جبکہ حفاظتی اقدامات نہ ہونے کے برابر۔ ماسک اور سماجی فاصلے کے SOPs نظر انداز۔ بیوپاری بھی انتظامات سے غیر مطمئن، کہتے ہیں ابھی یہاں پانی کا بھی انتظام نہیں ہے، تمام انتظامات خود سے کر رہے ہیں۔ اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ برداشت نہیں، عام آدمی کو ریلیف دینے کے لیے ہر ممکن اقدام اٹھائیں گے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی اراکین اسمبلی سے گفتگو۔ منتخب نمائندگان کو ٹیم ورک کے طور پر عوامی مسائل کے حل کے لیے کام کرنے کی ہدایت۔ عمران خان اور حواریوں نے قوم کو سپنے دکھائے اور کنٹینر پر سے جھوٹ بولا۔ بجٹ حکومتی اہلکاروں نے نہیں، IMF نے تیار کیا ہے۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ سابق لیگی وزیر رانا مشہود نے کہا حکمرانوں کے جھوٹ کا خمیازہ قوم کو بھگتنا پڑ رہا ہے۔ ہمارا آخری بجٹ 2000 ارب کا تھا، یہ 300 بلین ترقیاتی کاموں پر خرچ نہیں کر سکے۔ پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر حسن مرتضیٰ نے حکومت مافیا سے مل کر عوام کو لوٹ رہی ہے۔ پیپلز پارٹی پنجاب کا کورونا سے متاثر سیاسی سرگرمیوں کی بحالی کا اعلان۔ بلاول بھٹو زرداری کا آج رات لاہور آمد کا پروگرام۔ چیئرمین پیپلز پارٹی صوبے میں پارٹی کو متحرک کرنے سے متعلق صوبائی قیادت سے مشاورتی اجلاس کی صدارت اور ویڈیو لنک کے ذریعے کارکنان سے خطاب بھی کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان ملک کو آگے، اپوزیشن پیچھے لے کر جانا چاہتی ہے۔ بجٹ پاس نہ ہونے دینے کا دعویٰ کرنے والی اپوزیشن جماعتیں اب کہاں ہیں؟ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی بجٹ منظوری پر وزیر اعظم اور اراکین قومی اسمبلی کو مبارکباد۔ صوبائی وزیر انرجی ڈاکٹر اختر ملک سے ملاقات میں کہا اپوزیشن کا ایجنڈا احتساب رکوانے کے سوا کچھ نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے صدر لاہور پریس کلب ارشد انصاری کی سربراہی میں صحافیوں کے وفد کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے صحافیوں کے لیے جلد ہیلتھ کارڈ جاری کرنے کا اعلان کر دیا۔ لاہور پریس کلب کی لیس شدہ 50 لاکھ کی گرانٹ جاری کرنے کے احکامات بھی دیے گئے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے صدر پاک پرتگال ایسوسی ایشن محبوب احمد کی ملاقات۔ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل اور باہمی تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چودھری پرویز الہی بولے ہمیشہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے آواز بلند کی، عوامی مسائل کے حل کو اولین ترجیح سمجھتے ہیں۔ کورونا کیسز کی زیادتی یا کمی پر علاقوں کو لاک ڈاؤن کرنے کا اختیار ڈپٹی کمشنرز کو دینے کا فیصلہ۔ سینئر وزیر عبدالعلیم خان اور چیف سیکرٹری کی زیر صدارت اجلاس میں وائرس کے سدباب کے لیے دواؤں کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ شہر کے کم از کم 4 بڑے سٹورز نوٹیفائی کرنے کی تجویز پر بھی غور کیا گیا۔ وزارت ہاؤسنگ کی واسا کو مالی بحران سے چھٹکارا دلانے کی کاوش۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود الرشید کی زیر صدارت اجلاس۔ واسا بزنس پلان اور مونسون کی تیاریوں سے متعلق گفتگو۔ وفاق کو لیسکو کی جانب سے بھجوائے جانے والے کمرشل ٹیرف کو ڈومیسٹک میں تبدیل کرنے کی سفارش کی گئی۔ اینٹی کرپشن عدالتوں کے ججز کی 2 روزہ تربیتی ورکشاپ اختتام پذیر۔ جسٹس سید شہباز علی رضوی کی اختتامی تقریب میں خصوصی شرکت۔
بولے کرپشن کسی بھی معاشرے یا ملک کی بنیادیں کھوکھلی کر دیتی ہے۔ اینٹی کرپشن ججز قانون کے مطابق فیصلے اپنا کر بھرپور کردار ادا کریں۔ صدر لاہور چیمبر عرفان اقبال سے چیئرمین پی ایچ اے یاسر گیلانی کی ملاقات۔ شجرکاری مہم میں تعاون پر لاہور چیمبر سے اظہار تشکر۔ صدر چیمبر عرفان اقبال شیخ کا رواں سال بھی سب سے زیادہ پودے لگانے کے عزم کا اظہار۔ لاہور چیمبر اور پاکستان کلچر سوسائٹی جرمنی کے درمیان ایم او یو سائن۔ صدر چیمبر عرفان اقبال شیخ اور سوسائٹی کے سربراہ عابد اسلم شیخ نے معاہدے پر دستخط کیے۔ معاہدے کے تحت ہیمبرگ میں پاکستان کی کلچرل سینٹر کھولا جائے گا۔ ایف پی سی سی آئی عہدیداران کا ایف بی آر، کسٹمز اور دیگر ٹریڈ باڈیز کے ہمراہ اجلاس۔ کاروباری برادری کو ٹیکس کے حوالے سے درپیش مسائل زیر غور آئے۔ صدر ایف پی سی سی آئی میاں انجم نثار نے کہا ٹیکس سسٹم میں موجود بے ضابطگیاں ختم کرنے کے لیے اقدامات ضروری ہے۔ اور قومی ٹیم کے 6 کھلاڑیوں کا تیسرا کورونا ٹیسٹ منفی آ گیا۔ پی سی بی نے محمد حفیظ، وہاب ریاض، محمد رضوان، محمد حسنین، فخر زمان اور شاداب خان کو انگلینڈ بھجوانے کی تیاری شروع کر دی۔ کھلاڑیوں کو روانگی سے قبل بایو سیکیور ماحول میں ٹھہرایا جائے گا۔